बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इन्नल्लाह युहिब्बुल उतासा व यकरहु तसाउब। अल्लाह जल्ल शानहू छींक को पसंद फरमाते हैं और जमाई को नापसंद करते हैं। जमाई यानी यूं मुंह खोलना, हाँ, इसको अल्लाह जल्ल शानहू नापसंद करते हैं और छींकने को अल्लाह पसंद फरमाते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फ़इज़ा अतस अहदुकुम व हमिदल्लाह, जब तुम में से कोई शख्स छींके और अल्लाह का शुक्र अदा करे, कान हक़्क़न अला कुल्लि मुस्लिमिन समिअहु अन यक़ूल लहु यरहमुकल्लाह, जिस मुसलमान ने भी उसकी छींक को और छींक के बाद उसके अल्हम्दुलिल्लाह कहने को सुना है, उस पर यह हक़ है कि वो इसको यरहमुकल्लाह कहे। याद रखें, एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान पर 5 हक़ हैं और एक रिवायत में 6 हक़ है, और दोनों रिवायतों में उन 6 या 5 बड़े बड़े हुकूक में से एक हक़ ये भी है कि जब वो छींके और अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो तुम उसको यरहमुकल्लाह से जवाब दो। उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, व अम्मत तसाउब फ़इन्नमा हुवा मिनश्शैतान, ये जो जमाई लेना है ये शैतान की जानिब से है। फ़इन्न अहदकुम इज़ा तसाअब फ़ल्यरुद्दहु मस्तता, तुम में से जब किसी को जमाई आए तो उसको जितना कर सकता है उसको रोकने की कोशिश करे, इसलिए कि ये शैतान की जानिब से है, अल्लाह की जानिब से तो है नहीं, और अल्लाह को पसंद भी नहीं है, तो इसलिए इसको रोकने की कोशिश करे। फ़इन्न अहदकुम इज़ा तसाअब ज़हिक मिन्हु शैतान, इसलिए कि जब तुम में से कोई शख्स जमाई लेता है, यूं मुंह खोलता है, तो शैतान उससे हंसता है। अब इस हदीस में 2-3 बातें आप याद रखो। एक बात तो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह कहना ये सुन्नत तरीक़ा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका हुक्म फरमाया है कि जब किसी को छींक आए तो छींक के बाद वो अल्लाह का शुक्र अदा करे, अल्हम्दुलिल्लाह कहे। उलमा ने लिखा है कि ये अल्हम्दुलिल्लाह हम इसलिए कहते हैं कि जब हमें छींक आती है तो हमारी जो शक्ल होती है वो बिगड़ जाती है, अजीब सी शक्ल बन जाती है। उसके बाद फिर अपनी हालत पर आती है तो हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह आपका शुक्र है कि आपने मेरी शक्ल की पहली वाली हालत पर नहीं छोड़ा कि जिस पर अभी छींकते वक़्त वो मेरी शक्ल बन गई थी। इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। लेकिन जो मुझे अच्छा लगता है वो ये है कि चूँकि हमने हदीस में पढ़ा है कि इन्नल्लाह युहिब्बुल उतास, अल्लाह जल्ल शानहू छींक को पसंद फरमाते हैं, तो अगर मुझसे कोई ऐसा काम सरजद हो जाता है, ऐसा काम मुझसे सादिर हो जाता है कि जिससे अल्लाह खुश होते हैं, अल्लाह को पसंद है वो काम, तो यकीनन मुझे इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और कुरान में अल्लाह फरमाते हैं, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, तुम अगर शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हारी नेमतों को और बढ़ा दूंगा। तो ये एक नेमत है अल्लाह की जानिब से कि अल्लाह पाक ने मुझे इसकी तौफीक दे दी कि मुझसे ऐसा काम सादिर कराया कि जो अल्लाह को पसंद है। और दूसरी बात यह है कि तसाउब जमाई लेना ये अल्लाह को नापसंद है, तो इस वजह से जमाई नहीं लेनी चाहिए और इससे बचना चाहिए। हदीस पाक में आता है, मा तसाअब नबियुन क़त्तु, किसी नबी ने कभी जमाई नहीं ली। वजह क्या है? वजह यह है कि जमाई लेना सुस्त आदमी की निशानी है, और अल्लाह के नबी जो होते हैं वो सुस्त नहीं होते। और आपके इल्म में है कि इतना मुतअद्दी मर्ज़ शायद कोई और हो जितना ये जमाई लेना है। पूरी मजलिस में, नमाज की पूरी सफ़ में अगर एक शख्स को जमाई आ जाती है, जमाई ले लेता है वो, तो पूरे सफ़ को ये बीमारी लग जाती है। तो इतना ख़तरनाक ये मर्ज़ है, तो इसलिए इसको रोकना चाहिए। हमें असातिज़ा ने एक तरीक़ा बताया, हमारे असातिज़ा ने, और उन्होंने कहा कि जब तुम्हें ये जमाई आए तो उस वक़्त तुम उसको बंद करने की कोशिश करो, मुंह को यूं ही बंद करने की कोशिश करो, यानी यूं ज़बरदस्ती। साथ साथ दिल में सोचो कि मा तसाअब नबियुन क़त्तु, किसी नबी ने कभी जमाई नहीं ली है,
تو میں کیوں لوں، یہ تو اللہ کو پسند نہیں ہے۔ تو جو ہی آپ سوچو گے اس بات کو کہ نبی کو نہیں آتا مجھے کیوں آتا ہے، تو فوراً اللہ پاک آپ سے بھی اس بیماری کو دور کر دے گا، اس مرض کو ختم کر دے گا۔ ایک بات یہ یاد رکھو کہ جو شخص چھینکنے کے بعد الحمدللہ کہے تو ہر مسلمان جو سنے اس پر حق ہے، واجب ہے کہ اس کو جواب دے۔ لیکن اگر وہ چھینکے اور چھینکنے کے بعد الحمدللہ نہ کہے تو پھر ہم اس کو جواب قطعاً نہیں دیں گے، مکروہ ہے اس کو جواب دینا۔ حدیث پاک میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ایک شخص کو چھینک آئی، چھینکنے کے بعد اس نے الحمدللہ کہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو یرحمک اللہ کہہ کر تشمید کی۔ اس کو حدیث میں آتا ہے، حدیث کے الفاظ میں اس کو تشمید کہا جاتا ہے، اس کو جواب دیا۔ دوسرے شخص کو بھی چھینک آئی لیکن اس نے الحمدللہ نہیں کہا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جواب نہیں۔ وہ شخص کہنے لگے عاطس فلان یا رسول اللہ، فلاں شخص کو چھینک آئی اے اللہ کے رسول، فشمتہ، آپ نے اس کو جواب دیا، وعطست انا فلم تشمتنی، اور مجھے بھی چھینک آئی آپ نے مجھے جواب نہیں دیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ھذا حمد اللہ، اس نے اللہ کا شکر ادا کیا تھا، الحمدللہ کہا تھا، انک لم تحمد اللہ، اور آپ نے الحمدللہ نہیں کہا تھا۔ تو اس وجہ سے جو چھینکے اور الحمدللہ کہے تب تو ہمارے اوپر حق بنتا ہے کہ ہم اس کو یرحمک اللہ کہے، اور جو چھینکے اور الحمدللہ نہ کہے تب مکروہ ہے کہ ہم اس کو یرحمک اللہ کہیں، اس کو بالکل نہیں کہیں گے۔ اور آخری بات یہ بھی یاد رکھو کہ جمائی لینے سے شیطان خوش ہوتا ہے، چونکہ یہ شیطانی عمل ہے، شیطان کی طرف سے آتا ہے، تو شیطان خوش ہوتا ہے جب کوئی اس طرح کی منہ کھولتا ہے، چونکہ یہ ادب کے بھی خلاف ہے، شریعت نے جو ہمیں آداب سکھائے ہیں اس کے بھی خلاف ہیں، عرف کے عام طور طریقوں کے بھی خلاف ہے، آدمی کی اپنی اصلی حالت بھی اس سے بدل جاتی ہے کہ یوں منہ کھلا رکھے اور عجیب تو یہ جو ہے یہ مکروہ ہے اور شیطانی عمل ہے، اور اس سے شیطان خوش ہوتا ہے۔ تو ہم نے تو شیطان کو خوش نہیں کرنا نا، ہم نے تو شیطان کو پریشان کرنا ہے، ہم نے وہ اعمال کرنے ہیں کہ جس سے شیطان کو ہنسی نہ آئے بلکہ شیطان کو رونا آئے۔ اور شیطان کو رونا کس سے آئے گا؟ ہم جتنے بھی شریعت کے پابند بنتے جائیں گے شیطان کو اتنا ہی رونا آتا جائے گا کہ میں تو ایک نافرمانی کر کے اللہ کی درگاہ سے، اللہ کی رحمت سے میں محروم رہا، میں مردود بنا۔ اور یہ لوگ اللہ کی کتنی فرما برداری کرتے ہیں، کتنے اللہ کے اوامر کی پابندی کرتے ہیں، اس کی تکمیل کرتے ہیں، تو ان سے اللہ پاک کتنے خوش ہوں گے۔ تو اس لیے ہمیں اللہ پاک شریعت مطہرہ کی احکام کی پابندی کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔